बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आसान रास्ता मुश्किल क्यों बना? कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं। मरियम। मैं पहली खातून वज़ीर आला दुख्तर पाकिस्तान। वाओ। इरशाद भट्टी ने अज़मा बुखारी के सामने लिफाफा हलाल करने पर लिफाफे समेत पूरा प्रोग्राम ही वाड़ दिया। जेल के अंदर एक नफसियाती कैफियत से दो चार है। नफसियाती कैफियत से वो दो चार होते हैं, वो परेशान होते हैं जो कहें कि 12 दवाइयां खा रहा हूँ, सडन डेथ का खतरा है, खुदा के लिए रहम मुझे। लोग इनको जूतियां मारेंगे। उमर अयूब। मैं ये अल्फाज हज़फ करता हूँ। स्पीकर तुम हो ही बेगैरत। उमर अयूब। सबसे पहले जान ले कि हुकूमत का इस वक्त पूरा जोर इस बात पर है खराब कारकर्दगी को इश्तहारात जुबान असर रसूख से सरकारी जलसे और झूठी तारीफों के लिए लिफाफों का इस्तेमाल करके कारकर्दगी को बेहतर बनाया जाए। क्लिप देखें। हमारे स्कूल में मरियम नवाज ने आना है तो हमारे टीचर्स ने हमें वार्निंग दी है कि जो बच्चा भी छुट्टी करेगा उसे 250 रुपए फाइन है और ऊपर से मतलब कि पनिशमेंट भी मिलनी है। कहावत तो ये है कि कौवा कितना भी वॉशिंग मशीन में नहा ले। कहावत तो यह है कि कौवा कितना भी वॉशिंग मशीन में नहा ले बगुला नहीं बनता। इरशाद भट्टी से पहले स्क्रीन पर इस पुराने दरबारी को देखें। मुजीबुर रहमान शामी, सुहेल वड़ैच और सलमान गनी जैसे पुराने लिफाफों का शुमार नॉन लीगी दरबारी और ढंडोरचियों में किया जाता है। एक प्रोग्राम में बैठे हुए पेट्रोल पंप वाले मुजीबुर रहमान शामी ने मक्खन लगाकर बयान दिया, मरियम नवाज दिलों में उतरती जा रही हैं, कोई इनका रास्ता नहीं रोक सकता। इस पर मोहम्मद आरिफ ने लिखा, शामी साहब इस उम्र में तो कुछ खुदा का खौफ खा लें, कब्र में मरियम ने कोई साथ नहीं देना। नसरुल्ला खान ने कहा, मरियम नवाज दिलों में नहीं दल दल में उतरती जा रही हैं। मुजीबुर रहमान शामी ने बुढ़ापे में अपनी आकबत खराब कर ली है। याद रखें ये मुजीबुर रहमान शामी है तो उम्र रसीदा लेकिन मक्खन लगाने में सुहेल वड़ैच से भी ज्यादा महारत रखते हैं। काजी फैज ईसा को मक्खन लगाते हुए उसे भी कायदे आजम का पोता करार दे चुके हैं। कहा था कायदे आजम ने काजी के बाप को माई सन कहकर बुलाया था। इस हिसाब से काजी फैज ईसा कायदे आजम का पोता हुआ। नए चीफ जस्टिस जो है काजी फाइज ईसा एक लिहाज से कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के पोते हैं। दूसरी तरफ एक और पुराना लिफाफा सलमान गनी अज़मा बुखारी को खुश करने के चक्कर में बोला इमरान खान जेल में नफसियाती कैफियत का शिकार है। इमरान खान जेल में परेशान है। जेल के अंदर एक नफसियाती कैफियत से दो चार है, वो परेशान है। इसके बाद इरशाद भट्टी ने जो हाल किया पूरा प्रोग्राम ही वाड़ कर रख दिया। कहा नफसियाती बीमारी का शिकार वो होता है जो कहता है प्लेटलेट्स गिर चुके, 7 स्टंट पड़ चुके, 12 बीमारियां हैं, 3 हार्ट अटैक आ चुके, खुदा के लिए रहम करो, मुझे जेल से निकालो या लंदन भिजवाओ। नफसियाती कैफियत से वो दो चार होते हैं, वो परेशान होते हैं जो कहें कि 12 दवाइयां खा रहा हूँ, सडन डेथ का खतरा है, खुदा के लिए रहम मुझे पहले घर भिजवाओ या फिर लंदन भिजवाओ। किस एजेंडे पर हैं? किस एजेंडे पर हैं भाई? जब काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस आया था वो खत लिख रहे थे, खत पे खत, वो एजेंडे पर थे। अभी जब मंसूर अली शाह खत पे खत लिख रहे हैं तो वो मुल्क के खिलाफ हैं, नफरत पर हैं, एजेंडा फैला रहे हैं। 6 जजेस ने खत लिखा कि ना हम महफूज, ना हमारे घर महफूज, ना मुल्क के खिलाफ हैं। मरियम ने कहा कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं, अपना रास्ता बनाएं, किसी के बहकावे में मत आना। वो रास्ता मुझे आता है और वो रास्ता बहुत आसान है। अपना मुस्तकबिल खराब मत करना। मरियम का मतलब है कि आसान रास्ता इतना भी आसान नहीं होता, सिर्फ जूते पॉलिश नहीं करने पड़ते, फिसल कर गिर भी सकते हैं। मैं पहली खातून वज़ीर आला दुख्तर पाकिस्तान। वाओ। याद रहे मरियम इलानिया फॉर्म 47 की वजीर आला है। फॉर्म 47 के बगैर ये वजीर आला तो दूर MP भी नहीं बन सकती थी। सरवर बारी ने कहा पत्तन रिपोर्ट में है नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, यूसुफ रजा गिलानी और इनके बेटे अलीम खान और कराची की तमाम सीटें ये सब हारी हुई सीटें हैं जिन पर बदतरीन धांधली हुई। कहा खुशी होगी कि अदालत में पत्तन की रिपोर्ट को चैलेंज किया जाए। मरियम की मेहनत पर समीना पाशा ने जवाब दिया, पहले तो कहा था आसान रास्ता है, वो मुझे भी आता है, बहुत अच्छे से आता है। बताया भी था कि इसमें जूते पॉलिश करने पड़ते हैं, हाथ जोड़ने पड़ते हैं। मरियम का आसान रास्ता मुश्किल होता देखकर एहसन इकबाल का 2 दिन पहले का एक बयान याद आ गया। स्क्रीन पर एहसन इकबाल को देखें। ये आसान रास्ते का कमाल था या कुप्पी का कारनामा? पाकिस्तान को अल्लामा इकबाल का कायदे आजम बनाएगी, डॉक्टर, इंजीनियर सब तरक्की करें। सियासत में जुबान का फिसलना आम बात है, लेकिन कुछ फिसलने ऐसी भी होती हैं कि बंदा सोचता है कि शायद जुबान पर नहीं पूरी सियासत पर ही केला रख दिया गया है। बाज दफा तो लगता है कि पूरी पार्टी ही मुंह में केला रखकर फॉर्म 47 के छिलकों पर दौड़ रही है और मंजिल का कोई अता पता नहीं। कहते हैं कि आसान रास्ते का सिर्फ एक ही नुकसान है कि बेशक इस रास्ते पर सामने से कोई मोड़, कोई चट्टान, कोई ट्रैफिक नहीं आती, लेकिन इस सुनसान रास्ते पर फिसलन जरूर होती
ہوتی ہے اور بہت زیادہ ہوتی ہے، بلکہ لوگ اس راستے پر اپنی خوشی سے گھیسی کرتے ہوئے سفر کرتے ہیں، لیکن گھیسی کرنے کے کچھ سائیڈ افیکٹ بھی ہوتے ہیں۔ احسن اقبال نے اعلان کیا، ہم پاکستان کو علامہ اقبال کا قائد اعظم بنائیں گے۔ اگر یہ پھسلن نہیں تھی تو اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ نون لیگ والے قائد اعظم کو تبدیل کر کے نیا قائد اعظم بنانا چاہتے ہیں، ایسا قائد اعظم جو لندن میں بیٹھ کر مجھے کیوں نکالا اور ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا سکے۔ ہو سکتا ہے اگلی تقریر میں آپ کو یہ بھی سننے کو ملے کہ نون لیگ مریم کو نواز شریف کا اقبال عرف بالا مستری بنائے گی، ایسا مستری جو گیدڑ کی کھال پہن کر نواز شریف بننے کی کوشش کرنے والوں کا علاج کر سکے، کیونکہ جنگل میں اصلی گیدڑ صرف ایک ہی ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ گیدڑ کی کھال پہن کے کوئی نواز شریف نہیں بن سکتا۔ سوشل میڈیا نے مشورہ دیا نون لیگ خاص طور پر مریم کو صدقہ خیرات کرنا چاہیے کہ کچھ اور نہیں کہہ دیا، پھسلی ہوئی زبان کا کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کہاں تک پھسل جائے۔ محمد اکرم نے کہا، عمران خان مسلم لیگ نون کی ساری قیادت کے حواس پر اتنا چھا گیا کہ ان کے اصحاب جواب دے رہے ہیں۔ آج ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی طرف سے رپورٹ جاری کی گئی کہ پاکستان میں کرپشن 2024 میں 300% بڑھ گئی۔ پاکستان کا نمبر 133 سے بڑھ کر 46 پر آ گیا۔ کرپشن میں پورے 87 درجے ترقی کے بعد پاکستان نے ایتھوپیا، نیپال، نائجیریا، گھانا، کیوبا، ازبکستان، بلیویا، سری لنکا اور کینیا جیسے ممالک کو بھی پچھاڑ دیا۔ اس پر میر محمد نے لکھا، چلو کسی شعبے میں تو 300% ترقی ہوئی، چاہے کرپشن ہی ہو۔ مزید لکھا، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ سے متفق ہونے والا لال ٹوپی کے مطابق مرتد اور مشرک ہو سکتا ہے۔ اپنا ایمان بچائیں اور اس رپورٹ پر ہرگز یقین نہ کریں۔ خبر دیکھیں، پتوں کی چوری سے تنگ آئے امام مسجد نے غلے میں کرنٹ چھوڑ دیا، چور ہلاک۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے مطالبہ کیا، ملا جی ایک تار قومی خزانے کو بھی لگا دو۔ ملیحہ ہاشمی نے ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا، نون لیگ کا اصل منشور، بچوں کرپشن ہوتی رہتی ہے، عوام احتساب کرتی ہے اور پھر ڈنڈے کھاتی ہے، یہ نہیں بتایا یہی پاکستان کا مقدر ہے، یہ نظام اسی طرح چلنے دیں۔ حمزہ شہباز لکھا، یہ کلپ بھی شہباز شریف کے نئے اشتہار میں شامل کر دیں ورنہ پیغام ادھورا رہ جائے گا۔ بچوں، پاکستان بھی ضروری ہے، کرپشن ہوتی ہے، پیسے کھائے جاتے ہیں۔ عمر ایوب نے کہا، میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ فارم 47 والے میرے ساتھ بازار نکلیں اور کہیں کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے، لوگ تم لوگوں کو جوتیاں ماریں گے۔ اس پر اسپیکر نے کہا، میں یہ الفاظ حذف کرتا ہوں۔ عمر ایوب نے کہا، جناب اسپیکر تم ہو ہی بے غیرت، ایک پولیس والے نے بھکارن کے ساتھ زیادتی کی، ویڈیو بنانے والے کو پولیس والے نے گولی مار دی۔ یہ چھوڑیں، مریم کی زیادتی دیکھیں ایک دوسرے غریب کے ساتھ۔ سکرین پر نظر آنے والے اس صحافی نے صرف اتنا کہا تھا کہ مریم نے 10 کلومیٹر سڑک پر صرف رنگ کروانے کے لیے قومی خزانے سے پورے 15 کروڑ روپے نکلوائے ہیں۔ اس صحافی کو اٹھائے ہوئے آج 8 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں۔ عمران ریاض خان نے لکھا، زعیم لغاری کو شہزادی کی شان میں گستاخی کرنے کی پاداش میں اغوا کیا گیا، مگر غصہ اور طیش ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا۔ غریب گھر کے بچے کو اغوا کر کے کون سا کارنامہ انجام دیا ہے، وہ واپس آئے گا تو مزید مضبوط ہو کر آئے گا، آپ کو یاد دلاتا رہے گا کہ آپ ظالم ہیں۔ طارق متین نے ٹویٹ کیا، اس نوجوان کو کون اٹھا گئی ہے، گھر کا در تڑوا گئی ہے، رونے پر سب کو لگا گئی ہے، اس نوجوان کو کون اٹھا گئی ہے۔ نواز شریف نے کہا، مہنگائی میں کمی سے عوام کو کچھ سکھ کا سانس آیا ہے۔ عدنان عادل نے لکھا، چینی مہنگی ہو گئی، گھی مہنگا، لیکن سنا ہے کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے۔ وکیل احمد نے ٹویٹ کیا، ارکان پارلیمان کی تنخواہوں الاؤنسز میں اضافے کا ترمیمی بل منظور۔